बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अमेज टीवी के प्यारे से नाजरीन को हम अपने चैनल में खुशामदीद कहते हैं। हम उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। अस्सलामु अलैकुम मोहतरम नाजरीन। गुज़िश्ता कुछ रोज से इंटरनेट पे खबर बहुत ज्यादा वायरल है, जिसने न सिर्फ आलम इस्लाम में एक मजहबी मसले को छेड़ दिया है, बल्कि इसके साथ साथ आलमी सियासत और खास तौर पर दुबई, जो खलीजी रियासतों में सबसे ज्यादा अमीर तरीन रियासत है, वहां के हालात खराब होने का अंदेशा भी पैदा कर दिया है। ये खबर है कि दुबई के हुक्मरान और मुत्तहिदा अरब इमारात के वाइस प्रेसिडेंट शेख मोहम्मद बिन राशिद अल मखतूम की साहिबजादी प्रिंसेस शेखा महरा बिनते मोहम्मद बिन राशिद अल मखतूम की तरफ से अपने शौहर को तलाक दिए जाने की। जी हाँ, आप दुरुस्त सुन रहे हैं। दुबई की शहजादी ने अपने शौहर को खुद तलाक दे दी और इस बात ने पूरे आलम इस्लाम में एक नई बहस छेड़ दी है कि क्या औरत अपने शौहर को तलाक दे सकती है या नहीं। सबसे ज्यादा ताज्जुब आवाम को इस बात पे हो रहा है कि शेखा महरा एक निहायत ही फैशनेबल, खूबसूरत और अल्ट्रा मॉडर्न खातून है, जबकि शाही खानदान की दीगर शहजादियां ऐसी नहीं हैं। दूसरी तरफ शेखा महरा की शादी को अभी बमुश्किल 1.5 साल का अरसा गुजरा है और उन्होंने अपने शौहर को तलाक दे दी। आखिर इन दोनों के माबैन ऐसा हुआ क्या जिसकी वजह से शेखा महरा ने अपने शौहर शेख मना बिन मोहम्मद बिन राशिद मना अल मखतूम को तलाक दी। आज हम इसी मौजू पे बात करेंगे और आपको इस सारी सूरत हाल से आगाह करने की कोशिश करेंगे। इसके साथ साथ हम इस मौजू पर भी बात करेंगे, क्या इस्लाम की रूह से कोई औरत अपने शौहर को खुद से तलाक दे सकती है या नहीं। हम इन वजूहात का तस्करा करने की भी कोशिश करेंगे जिनकी वजह से ये तलाक वकू पजीर हुई, और इस बात का जायजा भी लेंगे कि इसके बाद शेख मना बिन मोहम्मद बिन राशिद बिन मना अल मखतूम का रद्द अमल क्या हो सकता है। नाज़रीन गिरामी, शेखा महरा के वालिद मुत्तहिदा अरब इमारात के वाइस प्रेसिडेंट और दुबई के मौजूदा हुक्मरान शेख मोहम्मद बिन राशिद अल मखतूम ने अब तक कमोबेश 7 शादियां की हैं और उन सबको तलाक दे चुके हैं, सिवाय अपनी पहली बीवी शेखा हिंद के। शेखा मायरा की वालिदा एक यूनानियन नस्ल खातून थी जिनका नाम ज़ोए ग्रेगोरकस था। शेखा महरा 26 फरवरी 1994 को पैदा हुई और उस वक्त उनकी उम्र 30 साल है। उनकी परवरिश मुत्तहिदा अरब इमारात में ही हुई और उनकी वालिदा यूनानी शहरियत भी रखती हैं। अल जजीरा की रिपोर्ट के मुताबिक शहजादी महरा अरबी और यूनानी दोनों जबानें बोल सकती हैं। शेखा महरा की शादी शेख मना बिन मोहम्मद बिन राशिद अल मखतूम से हुई, जो मुत्तहिदा अरब इमारात का एक मशहूर बिजनेसमैन खानदान है। ये खानदान ज्यादातर रियल स्टेट के हवाले से मशहूर है। खुद शेखा महरा के वालिद दुबई के हुक्मरान शेख मोहम्मद बिन राशिद अल मखतूम इस वक्त मुत्तहिदा अरब इमारात में सबसे ज्यादा प्रॉपर्टीज रखने वाले इंसान हैं। शेखा महरा की शादी फरवरी 2023 में हुई और इस साल यानी 2024 के मई की 2 तारीख को उन्होंने एक खूबसूरत बेटी को जन्म दिया, जिसका नाम माँ के नाम पर शेखा महरा बिनते मनाल अल मखतूम रखा गया। यानी अभी उनकी बेटी को पैदा हुए बमुश्किल 3 माह हुए हैं जब यह हादसा पेश आ गया। गुज़िश्ता रोज शेखा महरा बिनते मोहम्मद बिन राशिद अल मखतूम ने इंस्टाग्राम पर एक पोस्ट पब्लिक कर दी, जिसके बाद गोया पूरे इंटरनेट पे तूफान आ गया। इस पोस्ट में शेखा महरा ने लिखा कि प्यारे शौहर, जैसा कि आप अपनी दूसरी सोहबतों से लुत्फ अंदोज हो रहे हैं, यानी आपके लिए हमारे पास वक्त ही नहीं, तो मैं आपको तलाक देती हूँ। मैं आपको तलाक देती हूँ। आपको तलाक देती हूँ। आपकी साबिका बीवी शेखा महरा। बज़ाहिर इस पोस्ट में इस्लामी रिवायात के मुताबिक 3 बार तलाक दी गई है। ट्रिपल तलाक के रुझान पर दुनिया में कई मुमालिक सरकारी तौर पर पाबंदी लगा चुके हैं, लेकिन आम तौर पर इसके तहत शौहर अपनी बीवी को 3 बार तलाक देने का कहकर रिश्ता खत्म कर सकते हैं। शहजादी के इंस्टाग्राम पर मौजूद पोस्ट में आखिर में यह भी लिखा गया है कि अपना ख्याल रखना, तुम्हारी साबिका अहलिया। शहजादी के इंस्टाग्राम अकाउंट को देखकर अंदाजा होता है कि इससे उनके शौहर की तमाम तस्वीर हटाई जा चुकी है। दूसरी जानिब उनके शौहर का अकाउंट का जायजा लिया गया तो ऐसे ही वहां शहजादी की तस्वीर मौजूद नहीं थी और उनको बज़ाहिर डिलीट किया जा चुका है। अब सोचने की बात यह है कि आखिर प्रिंसेस शेखा महरा बिन मोहम्मद बिन राशिद अल मखतूम ने ऐसा क्यों किया और उनके दरमियान ऐसे कौन से क्लैशेस हुए जिनकी वजह से नौबत यहाँ तक आन पहुंची। ये तारीख में पहली बार शाही खानदान की किसी रुकन और वो भी खातून ने अपनी तलाक का ऐलान न सिर्फ सोशल मीडिया पर किया, बल्कि यूं जाहिर किया कि जैसे ये तलाक शेखा महरा ने खुद दी है। जहां लोग इस हवाले से इज़हार ख्याल कर रहे हैं, वहीं पर लोग
اس لیے بھی حیرت کا شکار ہیں کہ ابھی تک شیخہ ماہرہ کے شوہر کی جانب سے کوئی رد عمل سامنے نہیں آیا۔ بظاہر حالات بڑے ہی پرسکون نظر آ رہے ہیں، لیکن کہنے والوں کا کہنا ہے کہ ان پرسکون حالات کی تہ میں کوئی بہت بڑا مسئلہ کروٹیں لے رہا ہے۔ جیسا کہ ہم آپ کو پہلے بھی بتا چکے ہیں کہ شیخہ ماہرہ کی والدہ ایک یونانی نسل خاتون تھی، اور انہی کا حسن پرنسس شیخہ ماہرہ میں بھی دیکھا جا سکتا ہے، اور یہ شاہی خاندان کی سب سے زیادہ فیشنیبل اور ماڈرن بلکہ الٹرا ماڈرن خاتون ہے۔ انہوں نے نہ صرف اپنی شادی پر جدید ترین مغربی لباس زیب تن کیا، بلکہ یہ آج تک بہت ہی کم اپنے روایتی لباس میں نظر آئیں۔ اس حوالے سے بھی اکثر چہمگوئیاں ہوتی رہیں، لیکن پرنسس مائرا نے ایسے کسی بھی تبصرے پر کبھی پلٹ کے جواب نہ دیا۔ البتہ حالیہ اقدام کسی فیشنیبل چیز سے مطابقت نہیں رکھتا، بلکہ یہ عرب معاشرے میں ایک بہت ہی بڑا جرأت مندانہ اور بولڈ قدم ہے، جس کا اثر آنے والے وقت میں ہمیں عوام میں بھی نظر آ سکتا ہے، جب عورتوں کی طرف سے یوں طلاقیں دی جانے لگیں گی۔ اس حوالے سے عوام میں سب سے زیادہ سوال اس بات پہ کیا جا رہا ہے کہ کیا ایک بیوی اپنے شوہر کو اپنی طرف خود طلاق دے سکتی ہے یا نہیں، جیسے کہ شہزادی ماہرہ نے کیا اور طلاق کو پبلکلی اناؤنس بھی کر دیا۔ اس حوالے سے مختلف علماء کرام کا مختلف موقف ہے۔ البتہ اگر ہم اہل سنت یعنی حنفی، مالکی، شافعی اور حنبلی فقہ کو دیکھیں تو یہ چاروں کے چاروں امام اس بات پر متفق ہیں کہ اگر شادی کی شرائط میں شوہر نے حق طلاق بیوی کو تفویض کر دیا ہے، تب شوہر اپنی مرضی سے طلاق نہیں دے سکتا۔ البتہ بیوی خود طلاق دینا چاہے تو وہ اپنے شوہر کو طلاق دے کر اسے چھوڑ سکتی ہے۔ البتہ جیسا کہ نارملی یہ حق شوہر اپنے پاس رکھتا ہے، اور کسی مسئلے کی صورت میں عورت خلا کا حق استعمال کرتے ہوئے ریاست کو شامل کرتی ہے اور ایسے شخص سے چھٹکارا حاصل کرتی ہے جو اسے طلاق دینے پر رضامند نہیں ہوتا۔ بالکل اسی طرح سے ایسی صورت میں جب حق کے طلاق شوہر نے بیوی کو تفویض کر دیا اور بیوی جان بوجھ کر اسے طلاق نہ دینا چاہتی ہو اور معاملات زیادہ خرابی کی طرف جا رہے ہوں، تب شوہر بھی اسی حق کا استعمال کرتے ہوئے ریاست کی مدد سے اپنی بیوی سے چھٹکارا حاصل کر سکتا ہے۔ اب اگر ہم دیگر فقہی علماء کی جانب سے دیکھیں جو دیگر مسالک سے تعلق رکھتے ہیں، جیسا کہ اہل حدیث عبد الوہاب نجدی کے فقہ سے تعلق رکھنے والے اور اسی طرح سے شیعہ علماء کرام، یہ تمام کے تمام اس بات پر متفق ہیں کہ شوہر ہی طلاق دے سکتا ہے، جبکہ بیوی اس طرح سے خود طلاق نہیں دے سکتی۔ البتہ ہم جانتے ہیں کہ اس طرح کے واقعات عہد نبوی میں بھی پیش آتے رہے، اور انہی واقعات کی روشنی میں پاکستان میں بھی نکاح نامے میں یہ شق درج ہوتی ہے کہ کیا طلاق کا حق بیوی کو تفویض کیا گیا ہے یا نہیں۔ اگر یہ حق بیوی کو تفویض کر دیا گیا ہو، تب بیوی زندگی کے کسی بھی موقع پر اگر اپنی جان چھڑانا چاہے تو ایسے شخص کو طلاق دے کر اس سے الگ ہو سکتی ہے۔ پیارے ساتھیوں، اب اگر اس موضوع پر بات کی جائے کہ آخر شہزادی شیخہ ماہرہ کا اپنے شوہر پرنس شیخ منان بن محمد بن راشد المکتوم سے کس قسم کا جھگڑا تھا اور کس قسم کے خراب تعلقات تھے، جس کی وجہ سے بیٹی کی پیدائش کے محض 2.5 ماہ بعد ہی نوبت آ گئی کہ ان کی بیوی نے پبلکلی اپنے شوہر کو طلاق دے دی، تو ابھی تک اس حوالے سے کوئی خبر باہر نہیں آئی۔ البتہ شیخہ ماہرہ کی پوسٹ دیکھتے ہوئے کچھ نہ کچھ اندازے ضرور لگائے جا سکتے ہیں، جیسا کہ شیخہ ماہرہ کی پوسٹ سے ظاہر ہے کہ ان کے شوہر انہیں وقت نہیں دے رہے تھے اور شاید دوسری لڑکیوں کے چکر میں تھے۔ اسی وجہ سے پرنسس شیخہ ماہرہ نے اپنے شوہر کو نہ صرف طلاق دی بلکہ پبلک پوسٹ لگا کر ایک لحاظ سے انہیں ذلیل بھی کیا۔ البتہ جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ خواتین بہت ہی زیادہ جذباتی ہوتی ہیں، اور جب ان کے دل میں کچھ آ جائے تو وہ نتائج کی پرواہ کیے بغیر محض وہ سب کر گزرتی، جبکہ اکثر مرد ایسا نہیں کرتے۔ ایک بات کی تصدیق ہمیں بھی کرنی پڑے گی کہ شاہی خاندان کے تقریباً تمام مرد ہی اس حوالے سے زندگی کے مختلف مواقع پہ بدنام رہے ہیں کہ وہ شادی شدہ زندگی گزارتے ہوئے بھی ارد گرد مزید لڑکیوں کی طاق میں رہے۔ البتہ ایک اچھی بات یہ بھی ہے کہ ایسے زیادہ تر افیئرز شادی پر ہی ختم ہوتے ہیں، اور اکثر ایک سے زائد شادیاں کرنے کی رسم اور شرعی اجازت ایسے لوگوں کو جو حسن پرست ہوں انہیں گناہ سے بچا لیتی ہے۔ شاید ظرف کی وجہ سے شیخ منا مخدوم کی جانب سے ابھی تک کسی بھی طرح کا کوئی رد عمل سامنے نہیں آیا، لیکن آپ دوستوں کی رائے اس حوالے سے کیا کہتی ہے، کمنٹ سیکشن میں ہمارے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا۔ ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ جانے سے پہلے ویڈیو کو شیئر کیجیے گا۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔
अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो गुजारिश है कि हमारे चैनल अमेज टीवी को जरूर सब्सक्राइब करें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस करें ताकि आपके पास आने वाली मजीद मालूमाती वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। सब्सक्राइब के साथ वीडियो को लाइक भी करें और कीमती राय का इजहार कमेंट्स में जरूर करें। नाज़रीन, हमारे चैनल को इसी तरह से देखते रहिए। हम फिर हाजिर होंगे एक नए टॉपिक के साथ। अल्लाह ताला आपका और हमारा हामी और नासिर हो। आमीन।